प्यारे दोस्तों, क्या आप परी को तस्खीर करना चाहते हैं? क्या आप जिन को तस्खीर करना चाहते हैं? क्या आपने मुवक्किल को तस्खीर करने को सोचा है? क्या आप भूत, प्रेत, पिशाच, पिशाचनी, लोचनी, मोहनी, हमजाद या कोई भी अरवाह को आपने अपने ग़ुलाम बनाना के सोच रहे हैं या बनाना चाहते हैं? या कोई भी परी हो, मल्लिका परी हो, दौलत परी हो, या तो कोई भी इलाज मुहैया कराने वाले परी हो, उनको आप तस्खीर करना चाहते हैं। लेकिन आप सोच रहे होंगे इन अमल में हमें कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं। बेशक कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं अगर आप तरीक़ेकार से चलते हैं। लेकिन अगर आप तरीक़ेकार से ना चलता हो तो क्या जिन का अमल, परी का अमल, जिन्नात का अमल, तस्खीर करने का अमल, हमजाद का अमल या कोई अरवाह का अमल कर रहे हैं तो हमें किसी तरह का रज़त का शिकार होना पड़ता है। अगर हम गलती करते हैं तो, अगर गलती ना करें तो हम 100% कामयाबी पाते हैं। लेकिन अक्सर हाँ देखा गया है कि रज़त का शिकार होता है, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, कुछ ना कुछ गलती करने से उसको रज़त का शिकार हो जाता है। रज़त का शिकार बहुत तरीके से होते हैं। मानसिक रूप से बीमारी हो जाती है, तरह तरह की बीमारियां पैदा करती है, घर में कलेश, रिश्तेदार बिगड़ जाते हैं, मन में तनाव, छोटी रजत अमल के दौरान जो छोटी रजत होती है वो सबसे छोटी रजत यदि है उसको डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। डिप्रेशन मतलब माथे में हमेशा टेंशन रहेगा, माथा दर्द रहता है, तो सबसे छोटी टेंशन होता है ये। इसका इलाज भी बहुत हो जाता है, बहुत जल्दी हो जाता है। लेकिन आपको जानना चाहिए कि हमें इससे भी बचना चाहिए। बचने का तरीका क्या है? तो ये हम सबसे पहले जानते हैं कि रजत है क्या। तो रजा एक फ़ारसी लफ्ज़ से रजा है और उसको उर्दू में बनाया गया है रजत। मतलब कि इसका उर्दू माना ये हुआ कि वापस लेना, माने उन चीज़ को वापस लेना जो अपनी गलती की है। जैसे हमने अपनी गलतियों को खुद किया हूँ, उस गलती को वापस लेना। या दुनिया में आप कह सकते कि आपने दुनिया में भी जो कोई किसी से दुश्मनी हुआ और वो दुश्मनी उस वजह से हुआ जिसमें गलती दुश्मन की नहीं, आपकी गलती से उस दुश्मनी हुआ था, उस दुश्मनी को, उस गलती को वापस लेना, जिसको रजत कहा जाता है। और इसको अमलियात में रजत का माना होता है कि अमल के दौरान कुछ भी गलत हो जाता है, गलत कर देते हैं, गलती हो जाती है, जानबूझ के नहीं अनजाने में हो जाती, उससे हमें वो अमल का कुछ साइड इफ़ेक्ट मिलते हैं। वो साइड इफ़ेक्ट जो मिलते हैं उसी को हम रजत कहते हैं, रजत का शिकार। तो हम अमल के दौरान भी जो साइड इफ़ेक्ट होता है उसको भी रोक सकते हैं। अमल के बाद जो साइड इफ़ेक्ट हो गए हैं, जो रजत हमें मिल गए हैं, उसको भी हम इलाज कर सकते हैं। ये सब हो सकता है, संभव है, लेकिन उसके तरीक़ेकार हैं। तो हमने समझ गया कि ये अमल रजत क्या है, रजत के साथ। लेकिन हम समझते हैं रजत होता कैसे है, रजत कैसे पैदा होता है, हमें रजत का शिकार हम कैसे होते हैं, किन गलतियों से होते हैं। तो हम बताना चाहते हैं रजत का शिकार। मान लीजिए आपने एक अमल, तस्खीर का अमल, ज़कात देने का अमल, मुवक्किल का या वजीफ़ा वो भी हो, अगर अक्सर हाँ देखा गया है कि रजत उन्हीं चीज़ में होता है जब अब हम अमल करते हैं, अमल के दौरान ही रजत होती है, और ना रजत का शिकार दूसरी चीज़ों में नहीं मिलती है। रजत का शिकार सिर्फ और सिर्फ अमल के दौरान ही होता है। तो किन चीज़ों में होता है तो ये हम बताते हैं। इसको कुछ गलतियां हैं जो मैं आपको गिनना दे रहा हूँ। जैसे कि पहला, अगर आपने अमल किया, अमल का जो पहला तरीका है कि आप उसको हिडन रखेंगे, छिपा रखेंगे, किसी को ना बताएंगे सिवाय अपने मुर्शिद, अपने उस्ताद या आपको जो रहनुमाई कर, उसके अलावा आप किसी दूसरे के उसके साथ चर्चा ना करेंगे। आप जो अमल कर रहे हैं वो दूसरे साथ जाकर आप चर्चा करेंगे तो उससे आपको रजत का शिकार या साइड इफेक्ट होता है। दूसरा है कि अमल के दौरान जिसमें हिसार बताया गया हो या ना बताया गया है, आपको जिस्मानी हिसार या बदनी हिसार कर लेना चाहिए। उससे भी कुछ साइड इफ़ेक्ट मिलते हैं। जैसे कि आपने हिसार नहीं किया तो आपने जो अमल करी है उसके दौरान आपने पढ़ाई में कुछ गलती की, कम बेसी कुछ अल्फाज मिस्टेक हुए, उसमें से कोई और अरवा आ जाए और उसको आपने ना बुलाया हो तो उसको मालूम पड़ता है कि किसी दूसरे को बुला रहा हो, मैं हाजिर हो गया, उस वक्त आपको वो साइड इफ़ेक्ट देता है, मतलब कि रजत हो जाता है, कुछ आपको नुकसान पहुंचा देता है। तो उसके लिए भी ये रजत वापस लेता है। और गलतियां होती हैं, आपने जब
اسی لیے میں کوئی عمل بتاتا ہوں تو اس میں تکثیر سے بتایا ہوں کہ جب عمل کریں تو جو اسما جو الفاظ بتائے جائیں اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیں، پھر جا کے آپ عمل کریں، تاکہ پڑھنے وقت کوئی تلفظ کا غلط نہ ہو، اسے ہم رذت کا شکار نہ ہو یا کوئی سائڈ افیکٹ نہ ملے۔ تو یہ بھی ایک، اور دوسرا ہے آپ بڑی سے بڑی آپ عمل کے دوران بہت ساری غلطیاں ہیں، تو آپ عمل کے دوران اگر آپ کو معلوم ہے تو آپ اسے اپنے پیر و مرشد سے بتائیں کہ ہمیں آج ایسا ہوا، ایسا ہم نے کیا، ایسا کیا۔ اگر کوئی غلطی ہوئی تو وہ ساتھ اسی وقت آپ کو بتائے کہ آپ نے اس کا رذت کا شکار ہونے کا زیادہ چانس ہے یا نہ ہے، ایسی غلطی ہوتی ہے تو اس کو بھی آپ صحیح کیا جا سکتا ہے۔ اور آگے کیا ہے ہم بتاتے ہیں۔ اور ناپاکی کی حالت میں رہیں گے تو بھی رذت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ عمل کو کم زیادہ کر کے پڑھیں گے تو بھی رذت کا شکار ہونے کا ڈر ہے۔ اگر آپ نے عمل کے دوران عمل کے حصار آپ نے باہر رکھ دے، حصار کے باہر بنا کاٹے نکلے تو بھی رذت کا حصار ہے۔ اور آپ نے عمل کو آپ نے بنا اجازت لیے عمل کیے تو بھی رذت کا شکار۔ اس کو کئی طریقے ہیں جو میں آپ کو بتاتے تھک جاؤں گا کسے رذت کا کیسے شکار ہوتا ہے، لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ آپ اس سے بچ کیسے سکتے ہیں، اور اگر آپ شکار ہو گئے ہیں تو آپ کیسے اس سے مکمل چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ چلیے طریقہ کار بتاتے ہیں جو آپ کو اسکرین پر دیا جائے گا۔ درد رذت، اس کو کئی نام ہیں، ٹھیک ہے، اس کے کئی نام ہیں۔ آپ کو اگر کسی انسان کو رذت کا شکار ہو گیا ہو، ڈپریشن ہو گیا ہو، ماتھا درد ہے، سر درد ہو، چنتا ہو، چڑچڑا پن ہو، کچھ بھی ہو، آپ کو معلوم کہ میں عمل کر رہا ہوں، عمل کی وجہ سے مجھے یہ سب ہو رہا ہے، تو آپ کو ہونا چاہیے کہ مجھے رذت کا شکار سائیڈ افیکٹ مل رہا ہے۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے، گڑ لینا ہے، گڑ اور پانی لیں۔ آپ اول آخر درود تنجینہ تین بار پڑھیں، تنجینہ درود پاک، درود تنجینہ تین بار، اور 21 بار آپ درود رذت پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ رذت کی دعا پڑھ کے آپ پانی پہ اور گڑ پہ پھونک لیں گے، گڑ کھا لیں گے، پانی پی لیں گے، 21 روز کریں گے، آپ کا سارا رذت ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ نے عمل کر رہے ہو، آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ صبح اور شام یہ رذت کی دعا 7 بار پڑھیں۔ جب تک عمل کر رہے ہوں تب تک صبح اور شام 7 بار پڑھیں گے، اس سے آپ رذت سے حفاظت لیں گے۔ آپ کوئی غلطی بھی کر رہے ہیں، جتنے میں نے گنائے، یا کوئی بھی اور بھی غلطی آپ کو ہو رہی ہے عمل کے دوران، تو وہ عمل سے آپ کو رذت سے بچا لے گا، آپ کو یہ رجوع کر لیتا ہے، مطلب کہ آپ جو غلطی کر رہے ہیں اس کو پھر سے واپس آپ کو آپ میں لا کے رکھ دیتا ہے۔ تو یہ بھی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک اور طریقہ ہے کہ اگر آپ عمل کر رہے ہیں تو درود ابراہیمی کثرت سے پڑھا کریں، یا درود ابراہیم نہ جانتے ہو تو کم از کم کوئی سے بھی درود کثرت سے پڑھتے رہیں، اس میں گنتی نہ کریں۔ جب بھی موقع ملے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے درود پڑھتے رہیں۔ درود شریف کا طاقت اتنا ہے کہ آپ کو رذت سے تو دور، آپ کوئی جو عمل کر رہے ہیں اس کو، جس کے لیے جو عمل کر رہے ہیں اس کو بھی آپ کے سامنے لا کے حاضر کر دے گا، اور آپ کی روحانی طاقت، آپ کی اندرونی طاقت اتنی بڑھا دیتی ہے کہ آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کی آواز جس کے لیے پڑھ رہے ہیں نا وہاں تک پہنچا دیتی ہے، پھر اس کو آنا چمبک کی طرح وہ کھینچ کے لاتا ہے۔ تو درود پڑھنے کا بہت سارے فضیلت میں کتنی گناؤں، ٹھیک ہے۔ تو آپ درود شریف کثرت سے پڑھیں، افضل ہے درود ابراہیمی کثرت سے پڑھا کریں، اس میں آپ رذت کا شکار بھی نہیں ہوں گے۔ رذت ہے، ایک کتابوں میں آتا ہے کہ اگر رذت ہے تو رذت کے دوران آپ روزانہ 101 بار درود ابراہیم پڑھ کے پانی پر پھونک کے پی لیں یا پلا دیں، اس سے ایک متواتر آپ 31 روز یا 21 روز یا 41 روز کرنے سے آپ کا رذت ختم ہو جاتا ہے۔ سنیے، رذت ختم کرنے کا یہ دوسرا بھی طریقہ ہے درود ابراہیم سے۔ تو درود ابراہیم کی کیا فضیلت ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ درود ابراہیم پڑھا کریں، اور میں آپ کو اسکرین پہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علیکن ملیکن خالقن مخلوقن غافین شافین ارتجا مرتضی بحق یبدوہ ونزلو من القرآن ما ہوا شفاء ورحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا بحق آسن تاسن لاسن واللوسن رد کل دعوت ورد کل رضعت ورد کل بلیات ورد کل رجال الغیب برحمتک یا ارحم الراحمین۔